वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप बुर्ज हूत से ताल्लुक़ रखते हैं तो 15 अगस्त से 30 अगस्त साल 2026 तक के ये 15 दिन आपकी ज़िंदगी में कई ऐसे दरवाज़े खोल सकते हैं जिनका आप काफ़ी अरसे से इंतज़ार कर रहे थे। ज़िंदगी में वक्त से बड़ा कोई मरहम नहीं होता, वक्त ही दुख देता है और वक्त ही ज़ख्मों पर मरहम भी रखता है। अगर पिछले कुछ महीनों से आपको ऐसा महसूस हो रहा था कि हर काम रुका हुआ है, हर तरफ से मुश्किलात ने घेर रखा है, मेहनत के बावजूद कामयाबी हाथ नहीं आ रही, तो अब हालात आहिस्ता आहिस्ता बदलने वाले हैं। ये आने वाले 15 दिन आपको एक नई उम्मीद, नई तवानाई और नए मौक़े की तरफ लेके जा सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं ज़ोहल की, जो 27 जुलाई साल 2026 से विक्री हालत में आ चुका है और 11 दिसंबर साल 2026 तक इसी हालत में होगा। ये तकरीबन 138 दिन आपके लिए गैर मामूली अहमियत रखते हैं। ज़ोहल की ये हालत, जिसका मतलब ये है कि जिन मामलात में बार बार रुकावटें आ रही थीं, जिन कामों में ताख़ीर हो रही थी या जहां आपको मुसलसल दबाव महसूस हो रहा था, वहां अब रफ्ता रफ्ता बेहतरी आना शुरू होगी। ख़ास तौर पर अगर आप 60 के दूसरे मरहले से गुज़र रहे हैं तो अब इसका दबाव पहले की निस्बत कम महसूस होगा। आप ख़ुद महसूस करेंगे कि माहौल बदल रहा है। पहले जो रास्ते बंद दिखाई देते थे, अब इन्हीं रास्तों पर रोशनी नज़र आएगी। जिन लोगों से मामलात ख़राब थे, वहाँ भी बेहतरी की उम्मीद पैदा होगी। ये तब्दीली एक ही दिन में नहीं आएगी, लेकिन 15 अगस्त से 30 अगस्त के दरमियान इसके वाज़े आसार ज़रूर दिखाई देंगे। अब बात करते हैं सबसे अहम तब्दीली की, जिसका इंतज़ार हर साल किया जाता है। 17 अगस्त साल 2026 की सुबह तकरीबन 6:30 बजे सूरज अपने ही बुर्ज यानी बुर्ज असद सिंह राशि में दाखिल होगा। साल में सिर्फ एक मरतबा ऐसा मौका आता है जब सूरज अपने ही बुर्ज में आता है। जब राजा अपने महल में बैठता है तो इसकी ताकत कई गुना बढ़ जाती है। यही वजह है कि इस दौरान इंसाफ का पलड़ा मजबूत महसूस होगा, हक और सच की ताकत में इजाफा होगा और जो लोग ईमानदारी से मेहनत कर रहे होते हैं, इनके लिए कामयाबी के दरवाज़े खुलने लगते हैं। आपके बुर्ज से ये गोचर छठे घर में होगा और छठा घर कर्ज, बीमारी, दुश्मन, मुकद्दमात और मुश्किलात का घर समझा जाता है। लेकिन जब ताकतवर सूरज इस मुकाम पर आएगा तो यही मुश्किलात कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाएंगी। अगर आप किसी कानूनी मसले, सरकारी काम, अदालत, पुलिस, अस्पताल या किसी सरकारी इदारे से मुतल्लिक परेशानी में थे तो 17 अगस्त साल 2026 के बाद इन मामलात में बेहतरी के इम्कानात काफ़ी बढ़ जाएंगे। इसी दौरान एक और अहम तब्दीली 22 अगस्त साल 2026 को होगी, जब अतारद अपनी मौजूद राशि से निकलकर, बुर्ज से निकलकर सूरज के साथ आ जाएगा। अतारद का सूरज के साथ आना इस पूरे दौर को मज़ीद मजबूत करेगा। जहां सूरज ताकत और इख्तियार रखता है, वहीं अतारद अकल, गुफ्तगू, फ़ैसले और कारोबारी समझ को मजबूत करता है। इसलिए 22 अगस्त साल 2026 के बाद न सिर्फ आपके फ़ैसले बेहतर होंगे, बल्कि कारोबार, मुलाजमत, तालीम और माली मामलात में भी मस्बत नताइज मिलने के इम्कानात बढ़ जाएंगे। ये दोनों सारे इसी अरसे में आपकी किस्मत को नई सिमत देने की कोशिश करेंगे, जबकि दूसरी तरफ ज़ोहल विक्री होने की वजह से, रुजत की हालत में होने की वजह से पहले जैसी सख्त रुकावटें भी कम होती जाएंगी। यही वजह है कि अगर आपने काफ़ी अरसे से किसी काम का आगाज़ करने का सोच रखा था, लेकिन हर बार कोई न कोई रुकावट सामने आ जाती थी, तो अब वही काम दोबारा शुरू होने के लिए वक्त पहले से कहीं ज़्यादा साजगार दिखाई देता है। ख़ास तौर पर इज़दवाजी ज़िंदगी और शराकत दारी के मामलात में नुमायाँ बेहतरी आ सकती है। अगर मियाँ बीवी के दरमियान इख्तलाफ चल रहे थे, अगर कारोबारी पार्टनर के साथ ताल्लुकात ख़राब हो गए थे या किसी अजीज़ से दूरी पैदा हो गई थी, तो इस अरसे में सुलह, बातचीत और ताल्लुकात की बहाली के इम्कानात रोशन हैं। जो गलत फहमियाँ काफ़ी अरसे से दिलों में जमा थीं, वह आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होना शुरू हो सकती हैं। अगर आप सरकारी मुलाजम हैं, पुलिस सर्विस, सिविल सर्विस, किसी सरकारी महकमे या इंतज़ामी इदारे से वाबस्ता हैं, तो 17 अगस्त साल 2026 के बाद आपको ऐसे मौक़े मिल सकते हैं जो आपकी मेहनत को पहचान दिलाएं। तरक्की, नई ज़िम्मेदारी या किसी अहम काम में कामयाबी के इम्कानात भी बढ़ सकते हैं। सेहत के लिहाज से भी ये अरसा पहले से बेहतर साबित हो सकता है। अगर कोई बीमारी लंबे अरसे से परेशान कर रही थी या कर्ज़ और माली बोझ ज़हनी दबाव का सबब बना हुआ था, तो अब इन मसाइल की हल की राहें निकलना शुरू होंगी। यह वक्त हिम्मत हारने का नहीं, बल्कि पूरी तवज्जो के साथ आगे बढ़ने का है। ज़ोहल की ये चाल एक और फ़ायदा ये देगी कि आपकी सोच में जो बेवजह खौफ, मनफी ख्यालात और हर काम से पहले नाकामी का डर पैदा हो गया था, वो भी आहिस्ता आहिस्ता कम होने लगेगा।
پہلے ہر قدم پر یہ خیال آتا تھا کہ کہیں نقصان نہ ہو جائے، کہیں دھوکہ نہ مل جائے، کہیں محنت ضائع نہ ہو جائے، لیکن اب یہی ذہن پہلے سے زیادہ واضح فیصلے لینے لگے گا۔ اس لیے 15 اگست سے 30 اگست سال 2026 کے درمیان اگر آپ کوئی اچھا موقع ملے، نئی ملازمت کی پیشکش آئے، کاروبار بڑھنے کا موقع ملے یا کوئی اہم فیصلہ کرنا ہو تو صرف خوف کی وجہ سے اسے ہاتھ سے نہ جانے دیں۔ قسمت ان لوگوں کا ساتھ دیتی ہے جو صحیح وقت پر صحیح قدم اٹھانے کی ہمت رکھتے ہیں، اور یہ وقت آپ کے لیے اسی ہمت کا امتحان بھی ہے اور کامیابی کا دروازہ بھی۔ اب اگر آگے کی بات کریں تو یہ وقت صرف اچھی خبریں سننے کا نہیں بلکہ ان پر عمل کرنے کا بھی ہے۔ یاد رکھیں قسمت اسی کا ساتھ دیتی ہے جو صحیح وقت پر صحیح فیصلے اور صحیح قدم اٹھاتا ہے۔ 27 جولائی سال 2026 سے 11 دسمبر سال 2026 تک شنی کی یہ وکری چال آپ کے لیے 138 دن آپ کے لیے ایک سنہری موقع ہے۔ اگر آپ نے اس عرصے میں پوری توجہ، محنت اور مستقل مزاجی کے ساتھ کام کیا تو آنے والے مہینوں میں اس کے نتائج آپ کو حیران کر سکتے ہیں، لیکن اگر آپ نے وقت ضائع کر دیا تو جب شنی دوبارہ سیدھی چال میں آئے گا تو وہی رکاوٹیں پھر سے سامنے آ سکتی ہیں۔ اگر آپ بے روزگار ہیں اور ملازمت کی تلاش تیز کر دیں کیونکہ قسمت اب پہلے سے زیادہ ساتھ دیتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اگر کاروبار میں کافی عرصے سے اتار چڑھاؤ چل رہا تھا تو اب نئی منصوبہ بندی، سرمایہ کاری پر غور کرنے یا کاروبار کو وسعت دینے کے لیے حالات سازگار بن سکتے ہیں۔ اگر پارٹنر کے ساتھ اختلاف تھے تو انہیں ختم کرنے کی کوششیں کریں کیونکہ مصالحت کے امکانات پہلے سے کہیں زیادہ مضبوط ہیں۔ 17 اگست سال 2026 کو جب سورج اپنے ہی برج میں داخل ہوگا تو اس کی قوت کئی گنا بڑھ جائے گی۔ اس کے بعد 22 اگست کو عطارد بھی برج اسد میں سورج کے ساتھ آ جائے گا، اور یہی ملاپ آپ کی سوچ، فیصلوں اور کام کرنے کی صلاحیت کو مزید مضبوط بنائے گی۔ اگر آپ کسی سرکاری محکمے، عدالت، ٹیکس، GST یا کسی قانونی معاملے میں الجھے ہوئے ہیں تو اس دوران مثبت پیش رفت کے امکانات پہلے سے کہیں زیادہ روشن ہیں۔ مالی معاملات میں بھی تبدیلی کے آثار نمایاں ہیں۔ اگر رقم کہیں پھنسی ہوئی ہے، ادائیگی رکی ہوئی ہے یا آمدنی میں مسلسل کمی آ رہی تھی تو اب اس میں بہتری آ سکتی ہے۔ اسی طرح اگر آپ کاروبار کو وسعت دینا چاہتے ہیں یا کوئی نئی سرمایہ کاری کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں تو پہلے اچھی طرح غور کریں، پھر اعتماد کے ساتھ قدم آگے بڑھائیں۔ گھر، زمین، جائیداد یا گاڑی سے متعلق معاملات میں بھی حرکت پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر کافی عرصے سے خرید و فروخت یا کسی بڑی سرمایہ کاری کے بارے میں سوچ رہے تھے تو اس عرصے میں اس حوالے سے کوئی بھی اہم فیصلہ سامنے آ سکتا ہے۔ بعض لوگوں کے لیے رہائش کی تبدیلی یا نئی پراپرٹی لینے کے امکانات بھی بن سکتے ہیں۔ ایک اور خوشی کی بات یہ ہے کہ مشتری اس وقت نہایت مضبوط حالت میں ہے، اور جب اس برج کا مالک مضبوط ہو تو انسان کی شخصیت میں ایک خاص وقار، اعتماد اور کشش پیدا ہو جاتی ہے۔ لوگ آپ کی باتوں کو اہمیت دیتے ہیں، آپ کے مشورے کو قبول کرتے ہیں اور آپ کے ساتھ تعاون کرنے کے لیے تیار رہتے ہیں۔ اس لیے اس عرصے میں سماجی تعلقات بہتر ہوں گے، رشتہ داروں اور دوستوں کی طرف سے تعاون ملے گا اور ایسے لوگ بھی آپ کے ساتھ کھڑے نظر آئیں گے جن سے شاید آپ کو پہلے زیادہ امید نہیں تھی۔ میرے پیارے پائسینز، یہ وقت ماضی کی ناکامیوں کو یاد کر کے افسوس کرنے کا نہیں بلکہ مستقبل کی بنیاد مضبوط کرنے کا ہے۔ جو وقت گزر گیا وہ اب واپس نہیں آئے گا، لیکن 15 اگست سے 30 اگست سال 2026 کے درمیان ملنے والے مواقع آپ کے آنے والی زندگی پر گہرا اثر ڈال سکتے ہیں۔ اس لیے ہر موقع کو سنجیدگی سے لیجئے، ہر فیصلے میں حکمت سے کام لیجئے اور اپنی پوری توجہ اپنے مقصد پر مرکوز رکھیے۔ روحانی اعتبار سے بھی یہ وقت اہم ہے۔ اللہ تعالیٰ کی عبادت، استغفار، صدقہ خیرات اور نیک اعمال کو اپنی روزمرہ کی زندگی کا حصہ بنائیں۔ جتنا ممکن ہو صبح کے وقت دعا کریں، اللہ تعالیٰ سے آسانیاں، رزق میں برکت اور ہر قسم کی رکاوٹوں کے خاتمے کی دعا مانگیں۔ دنیاوی اسباب کے ساتھ روحانی مضبوطی بھی انسان کو کامیابی کی طرف لے کے جاتی ہے۔ یاد رکھیے 17 اگست کو سورج کی طاقت، 22 اگست کو عطارد کی شمولیت اور 11 دسمبر سال 2026 تک زحل کی وکری چال، یہ تینوں عوامل مل کر آپ کے لیے ایک ایسا وقت بنا رہے ہیں جس میں آپ اپنی زندگی کو نئی سمت دے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے ان دنوں میں ہمت، صبر اور مستقل مزاجی کے ساتھ محنت کی تو آنے والے مہینوں میں اس کا بہترین صلہ حاصل ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں برکت عطا فرمائے، ہر رکاوٹ کو آسانی میں بدل دے، آپ کے گھر میں خوشیاں، سکون اور کامیابیاں عطا فرمائے، اور یہ آنے والے دن آپ کے لیے خیر، ترقی اور خوشحالی کا سبب بنے۔ آمین۔